अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम रिजवान रज़ाक है और मैं आपको अपने YouTube चैनल एक्सेल 101 में खुश आमदीद कहता हूँ। आज मैं आपके साथ अपने YouTube चैनल की पहली वीडियो शेयर करने के लिए हाजिर हूँ। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही मुफीद टूल के बारे में बताऊंगा जो कि आपकी प्रोफेशनल ज़िंदगी को बेहतर बना सकता है। हाँ जी, तो उस टूल का नाम है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। दोस्तों, आप माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की मदद से नंबर्स, अल्फाज, मुख्तलिफ किस्म के डाटा को ऑर्गेनाइज एंड एनालाइज कर सकते हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे इंट्रोडक्शन टू एक्सेल, एक्सेल इंटरफेस एंड नेविगेशन, फॉर्मेटिंग सेल्स एंड डाटा, बेसिक फार्मूलाज एंड फंक्शन। तो क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप मेरे चैनल में न्यू हैं तो काइंडली मेरे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। पहले टॉपिक में हमारे पास माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की डेफिनेशन है। MS Excel is a spreadsheet application developed by Microsoft. It features calculations, graphing tools and etc. दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि जो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की जब हम बात करते हैं तो ये एक स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर है। यानी कि स्प्रेडशीट की ही मदद से इससे हम काम कर सकते हैं। एक्सेल बेस करता है स्प्रेडशीट के ऊपर, कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, एक्सेल बेस करता है स्प्रेडशीट के ऊपर। अब क्वेश्चन पैदा होता है कि ये स्प्रेडशीट क्या होती है। तो चलिए बढ़ते हैं स्प्रेडशीट की तरफ। स्प्रेडशीट कहते हैं इज अ टाइप ऑफ एप्लीकेशन प्रोग्राम विच मैनिपुलेट्स न्यूमेरिकल एंड स्ट्रिंग डेटा इन रोज एंड कॉलम्स ऑफ सेल। ये स्क्रीनशॉट आपके सामने है स्प्रेडशीट का। इसमें यही बताया जा रहा है कि स्प्रेडशीट जो कि रोज एंड कॉलम से मिलकर बनती है, जिसमें हम अपना स्ट्रिंग डाटा कॉलम एंड रो में शामिल करते हैं, जिसमें हम अपना जो डाटा है वो एंटर कर सकते हैं और अपना काम कर सकते हैं। सबसे पहले स्प्रेडशीट को समझने के लिए हमें समझना होगा रो क्या होती है। अ हॉरिजॉन्टल लाइन ऑफ सेल इज कॉल्ड रो, यानी कि जो ऊपकी लाइन होती है जिसको हम एक्स एक्सिस भी कहते हैं, वो हमारी रो होती है। एंड अ वर्टिकल लाइन ऑफ सेल, अमूदी लाइन जिसको यानी कि वाई एक्सिस भी कहा जाता है, वो हमारे कॉलम्स होते हैं। रोज एंड कॉलम में जब हम डाटा एंटर करते हैं, मैनिपुलेट्स न्यूमेरिकल एंड स्ट्रिंग डाटा इन रोज एंड कॉलम, जब हम रोज एंड कॉलम की सूरत में जहां डाटा अपना शो करते हैं, वो हमारी स्प्रेडशीट होती है। अब स्प्रेडशीट बात करेंगे स्प्रेडशीट की, कि स्प्रेडशीट में कौन कौन सी चीजें पाई जाती हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे इस विंडो में, एक्सेल विंडो में मेन्यू बार। ये सामने आपके मेन्यू बार है, फाइल, होम, इंसर्ट, पेज लेआउट, फॉर्मूलाज, डेटा, रिव्यू, व्यू। यानी कि इसकी मदद से हम अपने डाटा को एनालाइज कर सकते हैं, अपने काम को प्रेजेंट कर सकते हैं, अपना काम इसकी मदद से कर सकते हैं। तमाम किस्म के फार्मूलाज हमारी इसी टैब्स की मदद से हमें ओपन करना होगा। अब नीचे उसके बाद हम बात करते हैं टूल बार की। टूल बार में वो सारे फीचर्स हैं, एक्सेल के वो सारे फीचर्स हैं जिसकी मदद से हम अपना जो है वो काम एक्सेल में करते हैं। अब हमारे सामने एक नेम बॉक्स है। नेम बॉक्स किसका जी? सेल नेम बॉक्स इसको हम कहेंगे, जिसमें हमारा एक सेल का है वो जो नेम आ जाता है, जिसको सेल रेफरेंस के तौर पे हम यूज करते हैं फार्मूला से। फिर हमारे पास एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो कि स्प्रेडशीट में पाई जाती है, वो फार्मूला बार होता है, कि हम इसमें अपना कोई भी किसी किस्म का फार्मूला एडिट कर सकते हैं, इंसर्ट कर सकते हैं, और हम देख सकते हैं कि हम इस वक्त इस सेल में कौन सा फार्मूला जो है वो यूज करें। ये कॉलम हेडर है आपके सामने और ये रो हेडर है। जिस तरह मैंने आपको बताया कि एक्स एक्सिस हॉरिजॉन्टल ऊपकी लाइन को रो कहते हैं और अमूदी लाइन को कॉलम कहते हैं। ये हमारी स्प्रेडशीट की जो है वो विंडो है। जब हम इसको ओपन करते हैं तो हमें इस तरह की जो इंटरफेस जो है वो नजर आती है। तो इसी पे हमने हमेशा काम करना होता है। अब आगे बढ़ते हैं, सेल क्या होता है। सेल्स आर डिनोटेड बाय द कॉलम एंड रो, यानी कि कॉलम और रो को जब मिलाया जाता है तो वो एक सेल बन जाता है। तो उस सेल को हम वैल्यू देते हैं। कॉलम वैल्यू और रो वैल्यूज की मदद से हम उस सेल का जो है वो नंबर और नेम जो है वो उसका मालूम कर सकते हैं। जिस तरह आपके सामने स्क्रीन में A1 में हमारा जो है वो कर्सर है इस वक्त मौजूद है, जिससे जाहिर होता है कि A1 सेल है। जैसे कि कॉलम की वैल्यू A है और रो की वैल्यू 1 है, तो ये हमें हमारा सेल्स कहलाता है। बहुत इंपॉर्टेंट बात कि हम एक्सेल में कितनी इकसाम का जो डाटा है वो एंटर कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं 3 बेसिक टाइप्स ऑफ डाटा दैट कैन एंटर्ड: लेबल्स, कांस्टेंट, फार्मूलाज। तो मेरे दोस्तों, आप ये बात को समझिए कि 3 किस्म का जो डाटा है वो हम एक्सेल में यूज कर सकते हैं। पहले लेबल्स, यानी कि नॉन न्यूमेरिकल वैल्यू, जो कि आपको आपके एग्जाम्पल में भी नजर आ रहा होगा। और दूसरा है कांस्टेंट, जस्ट अ नंबर, कांस्टेंट वैल्यू, जो जिसको हम न्यूमेरिकल वैल्यूज भी कहते हैं। वो सारी चीजें कांस्टेंट
ڈیٹا میں ہم ظاہر کریں گے، یعنی کہ سیکنڈ ٹائپ ہو گئی جو کہ ہم ایکسل میں یوز کرتے ہیں، اور تھرڈ ٹائپ ہے فارمولاز، میتھمیٹیکل ایکویشن یوز ٹو کیلکولیٹ. جس طرح ہم اس میں ایکویشنز کے ساتھ، فارمولاز کے ساتھ ہم جو ہے وہ اپنا ڈیٹا کو وہ انٹر کریں گے، جس کو ہم اردو میں جیسے کہ ایکویشن کو مساوات بھی کہتے ہیں. تو یعنی کہ لیبلز ڈیٹا کو یوز کر سکتے ہیں، کانسٹنٹس یوز کر سکتے ہیں، اور فارمولاز یوز کر سکتے ہیں. تین اقسام کا ڈیٹا جو ہے ہم وہ ایکسل میں یوز کر سکتے ہیں. آگے بڑھتے ہیں اب بیسکس میتھ جو کہ ہم اس میں یوز کرتے ہیں. یہ جسٹ میں آپ کو ایک اوور ویو دے رہا ہوں کہ ایکسل ہے کیا. ایکسل کا انٹروڈکشن ہے یہ. ایکسل کی ڈیفینیشن پڑھی ہم نے، ایکسل کے ونڈو کے بارے میں پڑھا، ایکسل کے میں جو موجود اسپریڈ شیٹ ہوتی ہے اس کے بارے میں پڑھا، پھر ہم نے روز کے بارے میں جانا، پھر ہم نے کالمز کے بارے میں جانا. اب ہم جان رہے ہیں کہ بیسک میتھ کون سی یوز ہوتی ہے. اسپریڈ شیٹ ہیو مینی میتھ فنکشن، اس میں بہت سے میتھ فنکشن ہیں کیلکولیشن کے لیے. دیز آپریشن فالوز آرڈر آف آپریشن جسٹ لائک الجبرا. جیسے کہ الجبرا ہم یوز کرتے ہیں تو سارا یہ الجبرا ہوتا ہے جس کی مدد سے ہم اپنا کام کرتے ہیں. اب یہ ایک ایگزامپل ہے آپ کے سامنے. ایک کالم میں 5848، بی میں 6473، یہ ساری چیزیں ہمارے پاس موجود ہے. اب ہم اس کو نمبر دے رہے ہیں. جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ A1 سے مراد کیا ہے، A کالم ہوگا اور رو 1 ہوگی، جیسے ہم نے سیل میں پڑھا تھا. تو A1 کی ویلیو کیا ہے، A2 کی ویلیو کیا ہے، B3 کی ویلیو کیا ہے، B1 کی ویلیو کیا ہے، B4 کی ویلیو کیا ہے. یہ تمام آپ کو آپ کی سکرین میں نظر آ رہا ہے کہ جو فنکشنز ہیں میں نے آپ کو بتایا کہ ہم بیسک میتھ کس طرح یوز کر سکتے ہیں. یہ ایک آپ کے سامنے ایگزامپلس ہیں. اب ہم ایگزامپل کو سالو کریں گے کہ ہم بیسک میتھ کے کون سے اسٹوڈنٹ جو میتھ کو سمجھتا ہے اس کے لیے یہ بات کوئی مشکل نہیں ہے کہ ملٹیپلیکیشن، ڈویژن، ایڈیشن، سبٹریکشن یہ بیسک میتھ فارمولاز ہیں جس کی مدد سے ہم جمع کر سکتے ہیں، نفی کر سکتے ہیں، تقسیم کر سکتے ہیں اور ضرب کر سکتے ہیں. یہ دیکھیے آپ کے سامنے ہم نے کانسٹنٹ اس میں فارمولا ویلیوز جو ہیں وہ رکھی ہیں. ہمارے ڈیٹا ٹائپ اس ایگزامپل میں جو یوز ہو رہی ہے وہ کانسٹنٹ ہے. پھر ہم نے ریفرنس دیا، پھر اس کے ریزلٹس جو ہے ہمارے سامنے موجود ہیں. آپ کے پاس اگر کی بورڈ موجود ہے، ابھی آپ کے سامنے کی بورڈ موجود ہے، تو آپ دیکھیے کہ آپ کے پاس یہ ساری جو سمبلز ہیں وہ موجود ہے جس کی مدد سے ہم کام کر سکتے ہیں. اب اس میں ایک کوسچن پیدا ہوتا ہے کہ ہم فارمولا کس طرح یوز کریں گے. تو فارمولا کس طرح یوز کریں گے، فارمولا کس طرح کریٹ کیا جاتا ہے، یہ ہم انشاءاللہ اپنی اگلی ویڈیو میں جو ہے وہ ایکسپلین کریں گے. آج کے ہم اپنے ٹاپک سے باہر نہیں جائیں گے. جیسا کہ آج ہمارا ٹاپک تھا ایکسل انٹروڈکشن، فارمولاز کیا ہیں اور اس کی انٹرفیس کیا ہے، یعنی کہ ہم صرف ایک اوور ویو دے رہے ہیں ایکسل کا. نیکسٹ ویڈیوز میں آپ کو ایکسپلین کر کے ایک ایک چیز جو ہے وہ بتاؤں گا، سکھاؤں گا اور پڑھاؤں گا. اب ہم بڑھتے ہیں کہ اس میں جو دوسرے فنکشن ہیں وہ کون کون سے یوز ہوتے ہیں. ایوریج نمبر، میکسیمم، منیمم، کاؤنٹ، کاؤنٹ اے، ایف فنکشن. یہ سارے وہ فنکشن ہیں جو کہ ہمیں ہیلپ کرتے ہیں اپنے ڈیٹا کو انالائز کرنے کے لیے، اپنے ڈیٹا کو سمرائز کرنے کے لیے، ہم اپنی رپورٹ بنانے کے لیے. فارمولاز جو ہیں ہم انہی کی مدد سے وہ جو کام ہے وہ ہم کریں گے. تو یہ سارے وہ فنکشنز ہیں جس کی مدد سے ہم اپنے ایکسل کی رپورٹ جو ہے وہ بنا سکتے ہیں. تو دوستو آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی تھا کہ ایکسل کا انٹروڈکشن کیا ہے، ہم کتنی اقسام کا ڈیٹا ٹائپ کر سکتے ہیں، ہم فارمولاز کون کون سے فارمولاز یوز کر سکتے ہیں، ہمارے بیسک میتھ فنکشنز کون سے ہوتے ہیں. یہ ساری چیزیں میں اپنے ان دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا جن کو انگلش ٹیوٹوریلز سمجھنے میں مشکل ہوتی ہے. تو میں ٹوٹلی جتنی ویڈیوز بھی اپلوڈ کروں گا وہ ساری اردو میں ہوں گی، تاکہ اگر کسی کو انگلش ٹیوٹوریل سمجھنے میں مشکل ہو تو وہ اردو میں سمجھ سکے، اور آسان طریقے سے ایکسپلین کرنے کی میں کوشش کروں گا. جی دوستو، تو اب ملیں گے اپنی اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا.